आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं नीतिका त्यागी। मुल्क 79वें यौम आज़ादी का जश्न मनाने की तैयारी कर रहा है। 28 रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों के 210 पंचायत रहनुमा नई दिल्ली में तकरीबात में शिरकत करेंगे। भारत और सिंगापुर दो तरफा ताल्लुकात को मुस्तहकम करने के लिए नई दिल्ली में तीसरे दौर की वजारती गोलमेज बातचीत कर रहे हैं। बिहार में बड़े दरियाओं में तूफ़ानी आने के सबब बड़े पैमाने पर सैलाब आ जाने से 10 अजला में 19 लाख से ज्यादा लोग मुतासिर हुए हैं। IMD ने जम्मू और कश्मीर, उत्तराखंड और तेलंगाना में आज शदीद बारिश से मुताल्लिक रेड अलर्ट जारी किया है। हमास का एक वफ्द गजा में जंगबंदी से मुताल्लिक बातचीत के लिए काहिरा पहुंचा है। इस्राइली वजीर आजम बिन्यामिन नेतन्याहू ने जुज़वी जंगबंदी के इम्कान को मुस्तरद कर दिया है। और गुलवीर सिंह ने बुडापेस्ट में मर्दों की 3000 मीटर दौड़ में गैर ओलंपिक खेलों में अपना कौमी रिकॉर्ड बेहतर किया है। अब खबरें तफसील से। मुल्क 15 अगस्त को पूरे जोशो खरोश और हुब्बुल वतनी के जज्बे के साथ अपना 79वां यौम आज़ादी मनाने की तैयारी कर रहा है। यौम आज़ादी की तकरीबात से कब्ल मुल्क भर में लोग हर घर तिरंगा मुहिम में भरपूर हिस्सा ले रहे हैं। आज मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने अपनी रिहाइशगाह पर कौमी परचम लहराया। दिल्ली सरकार के वजीर आशीष सूद और बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट कमलजीत सहरावत ने दिल्ली के जुनूब मगरिबी जिले में तिरंगा यात्रा की क़यादत की, जिसमें 8000 से ज्यादा लोगों ने शिरकत की। दिल्ली पुलिस ने सख्त हिफाजती इंतजामात किए हैं ताकि मुकम्मल सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जा सके। हजारों सिक्योरिटी एहलकार, जिनमें नीम फौजी दस्ते और कमांडोज शामिल हैं, तैनात किए गए हैं ताकि अमनो अमान कायम रखा जा सके। दिल्ली मेट्रो ने ऐलान किया है कि अवाम की सहूलत के लिए 15 अगस्त को तमाम लाइनों पर सुबह 4 बजे से मेट्रो सर्विसेज शुरू कर दी जाएंगी ताकि लोग यौम आज़ादी की तकरीब में शिरकत कर सकें। 28 रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों के 210 पंचायत लीडर्स नई दिल्ली में 15 अगस्त को यौम आज़ादी की तकरीबात में मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत करेंगे। इस साल के खुसूसी मेहमानों में बड़ी तादाद में खवातीन पंचायत लीडरान भी शामिल हैं, जिन्होंने अपनी ग्राम पंचायतों में बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने, सरकारी खिदमात में इजाफा करने और जामे कम्युनिटी इकदामात को बेहतर बनाने में नुमायां कारकर्दगी का मुजाहिरा किया है। पंचायती राज की वजारत ने कहा है कि इन खुसूसी मेहमानों ने हर घर जल योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण और मिशन इंद्रधनुष जैसी अहम सरकारी स्कीमों को मुकम्मल करने में नुमायां कामयाबी हासिल की है। वजारत ने मजीद कहा कि इन खुसूसी मेहमानों के एजाज में कल नई दिल्ली में एक बाज़ाब्ता तकरीब का इनेकाद भी किया जाएगा। इस प्रोग्राम के दौरान AI से चलने वाली सभा सार एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया जाएगा। इस साल के प्रोग्राम का मौजू है आत्मनिर्भर पंचायत, विकसित भारत की पहचान। मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाके जम्मू और कश्मीर में खासतौर पर पाकिस्तान से मुत्तसिल सरहदी इलाकों में यौम आज़ादी से कब्ल किसी भी शरपसंदी को रोकने के लिए सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। चेकिंग और गश्त के अमल में इजाफा किया गया है। पुलिस ने जम्मू शहर में फौरी कार्रवाई करने वाली इजाफी टीमों को तैनात कर दिया है। जमीनी और फजाई निगरानी के साथ कसीर सतही सिक्योरिटी बंदोबस्त नाफिज किया गया है। बॉर्डर ग्रिड सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है और तमाम सरहदी सड़कों की सख्त निगरानी की जा रही है। पुलिस ने सरहदी जिलों राजौरी और पुंछ में सिक्योरिटी से मुताल्लिक एक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें अवाम से चेकिंग के दौरान ताउन करने की अपील की गई है और किसी भी मुश्तबा सरगर्मी या चीज की इत्तला फौरन सिक्योरिटी एजेंसियों को देने की हिदायत दी गई है। उधर जम्मू खित्ते के तमाम 10 जिलों में यौम आज़ादी की तकरीबात की तैयारियों के हिस्से के तौर पर स्कूलों, कॉलेजों और सरकारी दफातर में हर घर तिरंगा मुहिम और सकाफती प्रोग्राम मुनक्किद किए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज लखनऊ में अपनी सरकारी रिहाइशगाह से 3 रोजा हर घर तिरंगा मुहिम का आगाज किया। वजीर आला ने काबीना के अपने साथियों और अवामी नुमाइंदों के साथ आज लखनऊ की गलियों में तिरंगा यात्रा की क़यादत की। उन्होंने उजागर किया कि गांव से लेकर शहरों और जिलों तक तिरंगा यात्रा उत्तर प्रदेश में लोगों को तहरीक दे रही है। बड़ी तादाद में लोग तिरंगा के साथ सेल्फियां ले रहे हैं।
بھارت سنگاپور وزارتی گول میز کانفرنس ISMR کے تیسرے دور کی بات چیت نئی دلی میں جاری ہے. مرکزی وزراء ڈاکٹر ایس جے شنکر، نرملا سیتا رمن، اشونی ویشنو اور پیوش گوئل اس کانفرنس میں شرکت کر رہے ہیں. سنگاپور کی جانب سے نائب وزیر اعظم گن کم یونگ اور وزیر خارجہ جوزیفین تیو بھی اس میٹنگ میں شرکت کر رہے ہیں. وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ یہ وزارتی گول میز بات چیت ایک منفرد نظام ہے جو بھارت اور سنگاپور کے درمیان تعاون کے لیے ایک نیا ایجنڈا ترتیب دینے کا موقع فراہم کرتا ہے. وزیر اعظم نریندر مودی 31 اگست کو آکاشوانی پر من کی بات پروگرام میں ملک اور بیرون ملک کے لوگوں کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. لوگ اس پروگرام کے لیے اپنے خیالات اور تجاویز اس مہینے کی 29 تاریخ تک ٹول فری نمبر 1800117800 اور نریندر مودی ایپ یا مائی گوو اوپن فورم کے ذریعے بھیج سکتے ہیں. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. بہار میں دریائے گنگا، گنڈک، سون، کوسی، مہانندا اور باگمتی سمیت بڑے دریاؤں میں طوفانی کے باعث ریاست کے 10 ضلعوں کے 19 لاکھ سے زیادہ افراد سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں. بھاگلپور، منگیر، بیگوسرائے، ویشالی، بھوجپور، کھگڑیا اور پٹنہ سب سے زیادہ متاثر ضلعوں میں ہیں. ریاست کے زیادہ تر دریاؤں سے متصل علاقوں میں لگاتار بارش ہونے سے دریاؤں میں پانی کی سطح خطرے کے نشان سے اوپر چلی گئی ہے. بڑی تعداد میں بے گھر افراد کو اپنے گھروں سے نکل کر محفوظ جگہوں پر پناہ لینی پڑی ہے. دریائے گنگا میں پانی کی سطح میں اضافے کی وجہ سے بھاگلپور شہر کے کئی حصوں میں پانی بھر گیا ہے. اس سے 4.5 لاکھ سے زیادہ افراد متاثر ہوئے ہیں. اسی طرح لاکھوں لوگ بیگوسرائے، منگیر اور پٹنہ میں بھی سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں. اس دوران موسمیات کے محکمے نے کل بھی شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے. پیش ہے ایک رپورٹ. بہار میں بھاگلپور، بھوجپور، پٹنہ اور لکھی سرائے سمیت کئی ضلعوں میں سیلاب اور پانی جمع ہونے کی وجہ سے سڑکوں پر کشتیوں کا استعمال کیا جا رہا ہے. بہت سے علاقوں میں بہت زیادہ پانی جمع ہو جانے کے سبب لوگ اپنے گھروں میں رہنے پر مجبور ہو گئے ہیں. متاثرہ علاقوں میں اسکول بند کر دیے گئے ہیں. پٹنہ میں راجیو نگر، قدم کنواں اور دیگھا سمیت کئی علاقوں میں بہت زیادہ پانی بھر گیا ہے. شہر کے کئی علاقوں میں ٹریفک جام کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی ہو رہی ہے. آکاشوانی نیوز پٹنہ سے دھرمیندر کمار رائے کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں محمد عمار. اس دوران IMD نے جموں و کشمیر، اتراکھنڈ اور تلنگانہ میں آج شدید بارش کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے. اعلی مذاکرات کار خلیل الحیہ کی سربراہی میں حماس کا ایک وفد کل قاہرہ پہنچا ہے، جہاں وہ مصر کے عہدیداران کے ساتھ بات چیت کرے گا. اس بات چیت کا مقصد غزہ میں جامع جنگ بندی کا حصول اور یرغمالوں کے بحران کو حل کرنا ہے. قطر اور امریکہ کی حمایت سے مصر کی ثالثی میں ہونے والی اس بات چیت کا مقصد مجوزہ 60 روزہ جنگ بندی کے منصوبے کو پھر سے شروع کرنا ہے، جو تازہ کشیدگی کی وجہ سے تعطل کا شکار ہو گیا تھا. مصر کی نئی تجویز میں حماس کے قبضے میں موجود سبھی یرغمالوں کی رہائی، جنگ کے خاتمے، غزہ سے فوجوں کو ہٹایا جانا اور حماس کے بعض ارکان کی علامتی جلاوطنی شامل ہے. اس دوران اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے جزوی سمجھوتوں کو مسترد کر دیا ہے اور سبھی یرغمال افراد کو رہا کیے جانے پر زور دیا ہے، چاہے وہ زندہ ہوں یا مردہ. بھارت کے گلویر سنگھ نے بڈاپیسٹ میں گلئی استوان میموریل ہنگیرین ایتھلیٹکس گراں پری میں مردوں کی 3000 میٹر دوڑ میں غیر اولمپک کھیلوں میں اپنا قومی ریکارڈ بہتر کیا ہے. انہوں نے 5واں مقام حاصل کیا. انہوں نے یہ دوڑ 7 منٹ 34.49 سیکنڈ میں پوری کی. اور اب آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر. ملک 79ویں یوم آزادی کا جشن منانے کی تیاری کر رہا ہے. 28 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے 210 پنچایت رہنما نئی دلی میں تقریبات میں شرکت کریں گے. بھارت اور سنگاپور دو طرفہ تعلقات کو مستحکم کرنے کے لیے نئی دلی میں تیسرے دور کی وزارتی گول میز بات چیت کر رہے ہیں. بہار میں بڑے دریاؤں میں طوفانی آنے کے سبب بڑے پیمانے پر سیلاب آ جانے سے 10 اضلاع میں 19 لاکھ سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں. حماس کا ایک وفد غزہ میں جنگ بندی سے متعلق بات چیت کے لیے قاہرہ پہنچا ہے. اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے جزوی جنگ بندی کے امکان کو مسترد کر دیا ہے اور گلویر سنگھ نے مردوں کی 3000 میٹر دوڑ میں غیر اولمپک کھیلوں میں اپنا قومی ریکارڈ بہتر کیا ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.